बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हज़रात के सामने औरतों की नमाज के ताल्लुक़ से कुछ मसाइल पेश कर रहा हूँ। कुछ ख़वातीन हैं जिन्होंने पूछा है कि मुफ्ती साहब, अगर कोई औरत लिकोरिया की मरीज़ा हो तो वो औरत नमाज कैसे पढ़े, और अगर किसी औरत को 10 दिन से ज़्यादा हैज़ का खून आए तो उसकी नमाज का क्या हुक्म होगा, और अगर किसी औरत को नमाज की हालत में री खारिज होने का शक हो, उसको बीमारी हो, ये शक की बीमारी हो, तो उसकी नमाज का क्या हुक्म होगा, क्या उसकी नमाज हो जाएगी या नहीं, शरीयत क्या कहती है। तो देखिए, तमाम मसाइल आपको किताबुल मसाइल जिल्द नंबर 1 खोल के देखें, इसमें मिल जाएंगे। इसी तरीके से मसाइल नमाज खोल के देखें, इसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। किताबुल नवाजिल खोल के देखें, उसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। बहिश्ती ज़ेवर खोल के देखें, इसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। जदीद फ़िक़ही मसाइल खोल के देखें, इसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। फ़िक़ही ज़वाबित खोल के देखें, इसमें भी आपको तमाम मसाइल मिल जाएंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं री खारिज होने वाले शक की बीमारी के बारे में। देखिए, अगर किसी को नमाज की हालत में री खारिज होने का शक होता हो तो शक की बुनियाद पर वो अपनी नमाज न तोड़े। बुखारी शरीफ में रिवायत मौजूद है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु रावी है, फरमाते हैं कि शक की बुनियाद पे आप अपनी नमाज नहीं तोड़े जब तक कि आपको जो है री खारिज होने की आवाज़ या बदबू ना आ जाए। सिर्फ शक की बुनियाद पे ना तोड़े, शक की बुनियाद पे नमाज ना तोड़े। हाँ, जैसे ही आपका शक यकीन में बदले, जैसे ही आपका शक यकीन में बदल जाए तो फिर आपका वज़ू टूट गया। अब आप जो है नमाज तोड़े, वज़ू करे और फिर से नमाज पढ़े। तो शक की बुनियाद पे, सिर्फ और सिर्फ शक की बुनियाद पे वज़ू न तोड़े, नमाज न तोड़े, आप अपनी नमाज मुकम्मल कर लीजिए, नमाज हो जाएगी। अब दूसरा जो सवाल किया गया है वो ये है कि औरत को अगर 10 दिन से ज़्यादा हैज़ का खून आए तो उसकी नमाज का क्या हुक्म है। तो सबसे पहले तो आप ये बात जहन नशीन कर लीजिए कि 3 दिन 3 रात से 1 मिनट भी कम अगर किसी औरत को खून आता है तो वो हैज़ नहीं, एक बीमारी है। 10 दिन और 10 रात से ज़्यादा अगर किसी को खून आता है तो 10 दिन तो हैज़ के शुमार हो गए, 10 दिन 10 रातें, और बाकी जितने भी दिन अब ऊपर खून आ रहा है वो सब का सब इस्तिहाज़ा है, बीमारी है। तो अगर किसी औरत को 3 दिन 3 रात से कम खून आता है तो उसको भी नमाज पढ़नी होगी, और अगर किसी औरत को 10 दिन 10 रात से ज़्यादा खून आता है तो ये 10 दिन 10 रातें स्किप करके, हैज़ के शुमार करके, इनके अलावा जितने दिन है उन सब दिनों में औरत को नमाज पढ़नी होगी। अब सवाल ये खड़ा होता है कि फिर वज़ू कैसे होगा। तो देखिए, अगर 10 दिन तक खून आया है, 10 दिन से ज़्यादा आया है, तो 10 दिन चूँकि हैज़ के शुमार हो गए तो पहले आप गुस्ल करेगी। गुस्ल करने के बाद अब क्या करना है आपको, मिसाल के तौर पे ज़ोहर का वक्त है, तो अभी आपने अगर ज़ोहर के वक्त में ही गुस्ल किया है वज़ू करके, पहले वज़ू करेगी फिर गुस्ल करेगी, वो एक तरीका अलग से है, वो मुकम्मल वीडियो बना रखी है मैंने, उसको देख लीजिएगा। तो आपको क्या करना है कि चूँकि ब्लीडिंग तो आपको चल रही है, वो तो बंद नहीं है, तो जैसे ही आप बाथरूम में है तो गुस्ल करने के बाद आप वहीं एक पैड रखेगी अपने जो शर्मगाह है वहाँ पर पैड रखेगी, जो अमूमन रखा जाता है, और आप जो है नमाज मुकम्मल पढ़ लेगी इससे। क्यों? इसलिए कि अभी आप क्या है, शरई माजूर है, क्या आप शरई माजूर है, तो अब आपको जो है यहाँ बार बार वज़ू करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप उसी गुस्ल के साथ जो वज़ू किया है या सिर्फ गुस्ल किया है उसी से आप नमाज पढ़ लीजिए, आपकी नमाज हो जाएगी। लेकिन अगर किसी और वजह से, जैसे कि रीह के खारिज हो जाने से, या जिस्म के किसी और हिस्से से पीप या खून के निकल के बह जाने से, या फिर जो है नींद के आ जाने से, या पागल या बेहोश हो जाने से, या उल्टी लग जाने से, इन किसी वजह से जो है अगर आपका वज़ू टूटता है तो फिर आपको दोबारा से वज़ू करना होगा। और ये जहन नशीन कर लीजिए कि एक बार के वज़ू से, यानी कि अगर वज़ू नहीं टूटा किसी और वजह से, तो एक बार के किए हुए वज़ू से आप अपनी तमाम नमाज एक वक्त की पूरी कर सकती है। मसलन ज़ोहर की 12 रकत मुकम्मल पढ़े तो इससे पूरी नमाज आपकी हो जाएगी। लेकिन जैसे ही असर का वक्त शुरू होगा तो आपका वज़ू खुद ब खुद टूट जाएगा। अब आपको फिर से जो है इस्तिंजा करना होगा, पैड चेंज करना होगा, वज़ू करना होगा,
اور عصر کی نماز پڑھنی ہوگی۔ عصر کی نماز پڑھی، مغرب کا وقت آ گیا تو مغرب میں بھی آپ کو استنجا کرنا ہوگا، پیڈ چینج کرنا ہوگا، وضو کرنا ہوگا، مغرب کی نماز پڑھنی ہوگی۔ اسی طریقے سے پھر عشاء کی نماز کے لیے بھی یہی حکم ہے، استنجا کرنا ہوگا، پیڈ چینج کرنا ہوگا اور وضو کر کے عشاء کی نماز پڑھنی ہوگی۔ یہی طریقہ پھر جو ہے فجر میں بھی آپ کو استعمال کرنا ہے، یعنی کہ جب تک جو ہے آپ کو حیض آنے کی ڈیٹ نہیں آ جاتی دوبارہ سے، اور آپ کو یہ پتہ لگ جائے کہ آپ کی حیض کی ڈیٹ یہ ہے، تو اس دن تک جو ہے آپ جو ہے اسی طریقے سے نماز پڑھے۔ اگر خون بند ہو جاتا ہے بیچ میں تو پھر اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ اللہ نے آپ کو مرض سے شفا عطا فرما دی۔ لیکن اگر حیض کے دنوں تک پھر واپس پہنچ جاتی ہے، تو جہاں پر حیض کی ڈیٹ آئے گی آپ کی، اور جس وقت آپ کو حیض آنا شروع ہوا تھا اسی وقت سے جو ہے آپ جو ہے اسی وقت کی نماز کو موقوف کر دے گی، چھوڑ دے گی۔ سمجھ میں آ گئی یہ بات؟ تو یہ ہو گیا حائضہ عورت کے تعلق سے۔ اب جو ہے لیکوریا والی عورت کیسے نماز پڑھے؟ دیکھیے لیکوریا کی قسم دو ہے۔ ایک تو یہ کہ پانی جو ہے گندا پانی جو آتا ہے لیکوریا کا، جو ٹرانسپیرنٹ وغیرہ پانی آتا ہے، پیلا بدبودار، جو جیسا بھی فقہا نے لکھا ہے جیسا بھی آتا ہے، اگر وہ پانی رک رک کے آتا ہے، کبھی آ گیا کبھی بند ہو گیا، کبھی آ گیا کبھی بند ہو گیا، تو اگر اس کنڈیشن میں آ رہا ہے تو پھر تو جو ہے آپ جو ہے جب بھی وہ پانی آ جائے گا تبھی آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ تبھی کیا ہوگا؟ آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا۔ اگر نماز کی حالت میں آپ کو وہ پانی آ جاتا ہے تو آپ کا وضو ٹوٹ گیا، لہٰذا اب آپ پھر سے وضو کرے گی اور نماز دوبارہ پڑھے گی۔ اور اگر مستقل آتا ہے، جیسے کہ ابھی میں نے حیض والی عورت کے تعلق سے بتایا ہے کہ وہ ٹھہر ٹھہر کے خون نہیں آ رہا بلکہ جاری ہے، بہہ رہا ہے، تو پھر وہی حکم ہوگا جو اس عورت کے لیے ہے، جو استحاضہ والی عورت کے لیے حکم ہے نا، کہ وہ ایک وضو پہلے استنجا کرے گی، پیڈ رکھے گی اور پھر وضو کرے گی، وضو کر کے پھر نماز مکمل کر لے گی۔ ظہر کی نماز مکمل کرے، عصر کا وقت جیسے ہی شروع ہوگا ویسے ہی وضو ٹوٹ جائے گا، پھر جو ہے عصر میں استنجا کرے گی، پیڈ رکھے گی، وضو کرے گی اور پھر سے جو ہے عصر کی نماز پڑھ لے گی اپنی۔ مغرب میں بھی یہی حکم ہوگا، عشاء میں بھی یہی حکم ہوگا، فجر میں بھی یہی حکم ہوگا۔ اور اگر ایسا ہو کہ جیسے میں نے بتایا ٹھہر ٹھہر کے آتا ہے، کبھی آ گیا کبھی نہیں، تو احتیاط اس میں ہے کہ آپ جو ہے اگر روزے کی حالت نہیں ہے، آپ جو ہے کیا کرے کہ کاٹن وغیرہ، کاٹن یا روئی وغیرہ کچھ ایسی چیز لے جو آپ اپنے جو ہے شرمگاہ میں رکھ سکتی ہو، جس سے کہ وہ پانی جو ہے باہر نہ نکلے، باہر نہ نکلے۔ کبھی کبھی جو آتا ہے نا اس کے بارے میں بات کر رہا ہوں، باہر نہ نکلے۔ تو اور آپ وضو کر لے، اس یعنی کہ پہلے استنجا کیا آپ نے، پھر جو ہے کاٹن وغیرہ رکھ لی اندرونی حصے میں، جس سے کہ وہ ٹرانسپیرنٹ وغیرہ جو ہے وہ باہر نہ آئے۔ تو آپ جو ہے اس کے بعد پھر وضو کرے، پیڈ رکھنے کے بعد پھر وضو کرے، وضو کر کے آپ نماز مکمل کر لے۔ تو چونکہ وہ باہر نہیں آیا، بہا نہیں، اندر ہی ہے، تو اس سے آپ کا وضو نہیں ٹوٹے گا۔ وضو اسی وقت ٹوٹے گا جب آپ کا یہ ٹرانسپیرنٹ باہر آ جائے گا، یا آپ نے جو کاٹن یا کپڑا رکھا ہے اندر وہ نکال دے گی، آپ فوراً وضو ٹوٹ جائے گا۔ اور یہ ہر نماز میں آپ کو کرنا ہے۔ اگر آپ نے ایک ہی نماز میں ایسا کیا اور باقی میں ایسے اسی وضو سے نماز پڑھی تو پھر نماز نہیں ہوگی۔ یہ تمام مسائل میں نے جن کتابوں سے بتائے ان کے حوالے شروع میں بتا دیے ہیں آپ کو۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔